बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं बाजी सफ़ान। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। पिछले 24 घंटे शायद पाकिस्तान की तारीख के सबसे महंगे तरीन और एक्सपेंसिव, मैं कहूँगा कि ये कुछ चंद लम्हात थे जो पाकिस्तान के गुजर गए। इन पिछले 24 घंटों में क्या हुआ, मुआशी तौर पे, सियासी तौर पे, समाजी तौर पे, वो ज़रा मैं आपके लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। लेकिन अगर उससे पहले आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली उसे सब्सक्राइब कीजिए और मेरा फेसबुक पेज फॉलो कीजिएगा। 2-3 चीज़ें जो बड़ी इंपॉर्टेंट है इस वक़्त समझने की, कि इस वक़्त जो करंट फेडरल गवर्नमेंट है, पीडीएम की जो गवर्नमेंट है, इस वक़्त उनके हाथ से कंट्रोल निकलता जा रहा है। अच्छा, 2-3 चीज़ें, बहुत से लोग ये कहते हैं कि जनाब एस्टेब्लिशमेंट गवर्नमेंट चला रही है। बहुत से लोग ये कहते हैं कि नहीं जनाब, ये पीडीएम की जो 11 जमाती इत्तेहाद है, उन्होंने मिल-जुल के बड़ी कोशिश की है और फेडरल में आ गए। क्यों आ गए? पहला सवाल तो ये है। अच्छा, दूसरा ये कि मैं कहूँगा कि इस वक़्त जो इम्पोज़्ड गवर्नमेंट है, बल्कि पीडीएम का भी नहीं कहूँगा, मैं इम्पोज़्ड गवर्नमेंट का कहूँगा। क्योंकि इतने शायद वो कमअक्ल नहीं होंगे कि जो सिचुएशन थी उस वक़्त या इस वक़्त है, वो हुकूमत में रहना भी चाहते हैं। हुकूमत में क्यों रहना चाहते हैं, उसके 2-3 बड़ी वजूहात हैं, वो आप लोगों के सामने मैं रखना चाहता हूँ। लेकिन इस वक़्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी, जो मैं कहूँगा कि नाकामी है, वो ये कि पाकिस्तान के साथ जो बैनुल अक़वामी सतह पे कुछ कंपनीज़ अटैच थी, उन्होंने अपने आप को अलहदा करने की कोशिश की। मैं नाम लेना चाहूँगा। एक इटालियन कंपनी है, पाकिस्तान के साथ उनका मुआहदा हुआ 2017 में, और वो पाकिस्तान को हर महीने, यानी अगले 15 साल तक, 2032 तक, हर महीने वो एक कार्गो पाकिस्तान को मुहैया करती, जिसमें एलएनजी वगैरह हमारे पाकिस्तान की जो चीज़ें दरकार है, वो हमें प्रोवाइड करती। लेकिन उन्होंने एक वाज़ेह तौर पे अपनी प्रेस रिलीज़ जारी कर दी और उसमें उन्होंने, उनका कहना ये है कि अब हम मज़ीद आपको ये जो कार्गो की सर्विसेज़ है, वो हम आपको नहीं दे सकते। पहली चीज़। दूसरी चीज़, पिछले 24 घंटों में कुछ ऐसे वाक़यात भी हो गए जिसकी बुनियाद पे ना सिर्फ़ ये इंटरनेशनल कंपनीज़, बल्कि हमारे जो वो दोस्त ममालिक थे जिनका हमारे साथ एक ऐसा बरदराना ताल्लुक था, जिस बुनियाद पे हम हमेशा कहते थे कि चाहे कुछ भी हो जाए, ये वाला जो मुल्क है, ये जो हमारा दोस्त है, ये हमारा साथ नहीं छोड़ेगा। सऊदी अरेबिया की बात कर रहा हूँ। उन्होंने भी आपको कर्ज़े देने से इनकार कर दिया। एक इनकार ही समझ लें कि अब हम अगर आपको कर्ज़ा देंगे तो ऐसे नहीं देंगे। कर्ज़े की कुछ शराइत होंगी और वो शराइत जो है वो उन्होंने आईएमएफ डील के साथ मशरूत कर दी है। अब 2-3 चीज़ें बड़ी इम्पोर्टेंट हैं। इस वक़्त 31 जनवरी को आपकी आईएमएफ की टीम आ रही है और उन्होंने आईएमएफ की टीम का आना, उनके साथ जो दोस्त ममालिक ने कर्ज़े देने की शर्त रखी है, वो उनके साथ मंसूब होना, और उसके साथ-साथ सबसे जो बड़ी एक प्रॉब्लम है कि आईएमएफ का आना और उसके बाद उनकी शराइत क्या होंगी। अच्छा, ये एक मामला, यहाँ तक इसको थोड़ा-सा पॉज़ कर लेते हैं। अब दूसरे साइड पे देखते हैं। पिछले 24 घंटे में डॉलर की उड़ान, ₹24 और कुछ 11 पैसे सिर्फ़ 24 घंटे में, ये डॉलर महँगा हो गया, यानी रुपए की कीमत कम हो गई है। अब कुछ लोगों को शायद ये समझ नहीं आ रहा कि अगर डॉलर महँगा हो गया और रुपए की कीमत गिर गई है, तो उससे आम पब्लिक पे क्या असर आएगा? ज़रा इस बात को समझने की कोशिश करें कि इस वक़्त आपके पोर्ट कासिम पे और आपके जितने भी बॉर्डर्स हैं, वहाँ पे जितनी भी आपकी अशिया खुर्दनोश की चीज़ें हैं, वो कंटेनर्स में पड़ी सड़ रही हैं, ख़राब हो गई हैं। आपके मुल्क के पास इतने इतने पैसे नहीं हैं कि वो आपके अदरक, प्याज़ और लहसुन के पैसे देके वो कार्गो, कम से कम वो कंटेनर अपने मुल्क में आम मंडियों तक पहुँचा दें, जिसकी वज़ह से आपका प्याज़ ₹50 फ़ी दाना तक पहुँच गया है। ठीक है ना? ये एक चीज़ है। दूसरी, कि आपके बैलेंस ऑफ पेमेंट की बात आ जाती है। आपके कर्ज़े जो पहले फॉर एग्ज़ाम्पल 100 करोड़ थे, अब अगर डॉलर ₹24 11 पैसे फ़ी जो आपका डॉलर है, उस बुनियाद पे ये महँगा हो गया, यानी अब ₹255 ओपन मार्केट में डॉलर आपको मिल रहा है। शायद इससे भी कल महँगा मिल जाए, ये तो आज का व्लॉग मैं बना रहा हूँ। कल का व्लॉग बनाऊँगा शायद 255 से 260 तक भी पहुँच गया होगा। तो इसका मतलब ये है कि जो आपकी कर्ज़ों की किस्तें आपने पे करनी, उसमें अरबों रुपए का इज़ाफ़ा खुद ब खुद ही हो जाता है, क्योंकि बैलेंस ऑफ पेमेंट की बात आ जाती है। अच्छा, ये सारी चीज़ें हो रही हैं। अब एक चीज़ बड़ी समझने वाली है कि इस वक़्त जब पीडीएम को पता है कि केपीके की असेंबली टूट गई है, पंजाब की असेंबली टूट गई है, आपने 9 अप्रैल से आगे उनके इलेक्शंस भी अनाउंस कर दिए पीएम शहबाज शरीफ ने कि हमने कराने हैं। अभी हतमी तौर पे फैसला नहीं है, लेकिन उन्होंने एक कह दिया कि हमने कराने हैं। अब मुझे एक चीज़ बता दें, क्या कोई गवर्नमेंट इतनी पागल हो सकती है कि उनको पता हो कि मैंने इतनी टफ आगे डिसीजंस लेनी है।
اور آگے آپ کے آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل آنی ہے، اور اس بیسس پہ آپ نے بہت سی چیزوں کو مہنگا کرنا ہے، 30 سے 35% مزید چیزوں کے ریٹس بڑھنے ہیں، ڈالر اوپر جانا ہے، پیٹرول کے پرائسز آپ نے بڑھا دینا ہے، گیس کے پرائسز آپ نے بڑھا دینے ہیں، آپ نے بقایا چیزوں پہ 300 بلین کے آس پاس آپ نے ٹیکسز لگا دینے ہیں، آپ نے بجلی اور گیس کی قیمتیں بڑھا دینی ہے۔ سمجھ نہیں آ رہی مجھے یہ کس بیس پہ الیکشن میں جائیں گے۔ اس سے ایک چیز بڑی واضح ہے جو آج میں اپنے اس ولاگ میں آپ کو بتا رہا ہوں، مجھے نہیں لگتا کہ اس سال 2023 میں اس پی ڈی ایم گورنمنٹ کا کسی بھی صورت میں الیکشن کرانے کا کوئی بھی ارادہ ہے۔ اگر یہ لوگ آئی ایم ایف ابھی تک آیا نہیں ہے، ڈالر 24 روپے اور 11 پیسے مہنگا ہو گیا ہے، ابھی تک آپ کے ملک میں آئی ایم ایف نے اپنی شرائط آپ کو نہیں بتائی، وہ بتائیں گے اس کے بعد کیا ہوگا یہ تو ہم سوچ ہی نہیں سکتے، اس سے پہلے یہ حالات آپ کے ہیں۔ اچھا، آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل ہوگی تو ڈیل کے بعد یہ لوگ کیا دماغ سے فارغ ہیں کہ یہ لوگ الیکشن میں جائیں گے اگلے 3 مہینے میں؟ کوئی بھی پارٹی، یہ ان کے لیے ایک سیاسی موت ہے، میں کہوں گا کہ یہ ان کے لیے ایک اپنے اوپر کلہاڑی مارنے کے مترادف ہے کہ وہ الیکشنز میں جائیں۔ تو یہ بات میرے ذہن میں یہ بات آ گئی کہ جناب الیکشنز نہیں ہونے اس سال، عمران خان صاحب چاہے جتنے بھی زور لگا دیں، پی ڈی ایم نے الیکشنز نہیں کرانے۔ اچھا، یہ پی ڈی ایم کی بات میں نہیں کروں گا، جنہوں نے الیکشنز کرانے وہ نہیں کرائیں گے، یہ میں بتا دیتا ہوں۔ اب الیکشنز کیوں نہیں کرانے؟ شاید ایک ڈیل ہو گئی کہ فار ایگزامپل اگر آپ کیونکہ آئی ایم ایف کے بغیر پاکستان کا چلنا ممکن نہیں ہے، اگر آئی ایم ایف کے پاس یہ پی ڈی ایم گورنمنٹ جاتی ہے تو پی ڈی ایم کے لیے سیاسی موت، ادھر وہ ان کا کوئی بھی چانس نہیں بنتا کہ وہ کسی بھی صوبے میں اپنے جو ووٹ بینک ہے وہ لے سکے۔ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ کوئی اندرونی طور پہ کوئی ڈیل ہو گئی ہے جس بنیاد پہ ان کو یہ ایک اعتماد دیا گیا کہ جناب آپ آئی ایم ایف کی طرف جائیں، ٹف ڈیسیجن لیں، تھوڑا بہت آپ یہ جو فائنینشیل آپ کی جو ایک کنڈیشن ہے اس کو بہتر کریں، اس سال کو ہم کس طریقے سے نکال دیں گے، اور جو خان صاحب ہیں یا جو اور بھی 2-3 لوگ ہیں ان کو ہم کس طریقے سے سائڈ لائن کر دیں گے، اور اس کا بہتر حل یہ جناب ان کو جیلوں میں ڈال دو، فواد چودھری کو جیل میں ڈال دو، اعظم سوادی کو آپ جیل میں ڈال دو، شہباز گل کو آپ نے چپ کرا دیا، اس کے بعد اسد عمر اور شامی متقرشی صاحب کے خلاف آپ نے ایف آئی آر بنانے کی تیاری کر دی ہے، خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے تیاری پہلے سے جاری ہے۔ تو یہ ایک پلان مجھے نظر آ رہا ہے کہ اگلے 1 مہینے میں یعنی فیبرری، مڈ فیبرری تک یہ بڑا ایک امپورٹنٹ ٹائم ڈیوریشن ہے جس میں آپ کو پی ٹی آئی کی متعدد لوگوں کی گرفتاری آپ کو نظر آ جائے گی۔ صرف متعدد یہ پی ٹی آئی کے لوگوں کی گرفتاریاں نہیں ہوں گی، اس کے ساتھ میں دیکھ رہا ہوں کہ شاید کچھ جرنلسٹ بھی اس میں گرفتار ہو جائیں، ٹھیک ہے، جرنلسٹ کے ساتھ ساتھ کچھ اور لوگ بھی ہیں جو شاید گرفتار ہو جائے، تاکہ اس سال جو یہ سال نکالنے والا ایک عمل ہے وہ تھوڑا سا سموتھ طریقے سے چلا جائے۔ اچھا، یہ ساری چیزیں ہونی ہیں، ایک اور چیز مجھے جو سب سے زیادہ اس وقت فکر مند بنا رہی ہے وہ ہے جناب کہ اس وقت فائنینشیل ٹائمز دنیا میں ان چند رسالوں میں سے ایک یہ فائنینشیل ٹائم کی میگزین ہے جو دنیا بھر میں معیشت کے لحاظ سے ان کی جو ویوز، ان کی نالیسز، ان کی جو سرویز ہوتی ہیں وہ بڑی کریڈیبل مانی جاتی ہے، اور وہ یہ کہتی ہیں کہ پاکستان اس وقت دیوالیہ ہونے کے دہانے پہ کڑا ہے اور عنقریب ڈیفالٹ کر جائے گا، اس کی کنڈیشن اتنی خراب ہے۔ یہ فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ ہے پاکستان کے بارے میں، یہ ایک سائڈ پہ کر دیتے ہیں۔ اب مجھے ایک چیز کی بات نہیں آتی کہ پی ڈی ایم جو دعویٰ کر رہی تھی کہ جناب ہم الیکشنز آپ جلدی کرائیں، آپ لوگ نا تجربہ کار ٹیم ہے، پی ٹی آئی کو کہہ رہی تھی، اور ہم جب آئیں گے تو ڈالر کی اڑان کو مطلب روک دیں گے، اور ہمارے پاس بڑے تجربہ کار بندے ہیں، اسحاق ڈار جیسے بندے ہیں اور وغیرہ وغیرہ۔ 178 روپے کے قریب یہ ڈالر تھا اس وقت، جب رجیم چینج ہوا تو 178 سے لے کے آج یعنی آج کے دن میں 255 روپے تک یہ ڈالر پہنچ چکا ہے۔ مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ چھوڑ دیتے نا، 1 سال تھا، کیا تھا 1 سال کے لیے آپ خان صاحب کو چھوڑ دیتے، اور 1 سال میں عوام یقین کریں اگر یہ لوگ بیچ میں ٹانگ نہ اڑاتے اور سو کارڈ کچھ لوگ اس میں انوالو نہ ہوتے تو آج یقین مانیں کہ عوام خود ہی ان پی ٹی آئی والوں کو نکال کے باہر پھینک دے چکی تھی، اتنی ان کی پرفارمنس خراب ہوتی۔ لیکن اگر یہ لوگ تھوڑا سا انتظار کرتے، انہوں نے نہیں کیا، جب نہیں کیا آپ لوگوں کو لگ رہا تھا کہ ہم بہت زیادہ یہ تجربہ کار ٹیم ہمارے پاس ہے، ہمارے پاس کریڈیبل بندے ہیں، ان لوگوں سے قابل بندے ہیں، کہاں گئے وہ؟ ڈالر کو آپ تام نہیں سکے،
आपने जो इंटरनेशनल मुआहदे जितने हुए थे उनको आपने तबाह कर दिया। दोस्त ममालिक जिन पे आपको सबसे बड़ा फ़ख्र था, सऊदी अरेबिया, उन्होंने अपने आप को साइड लाइन कर दिया। सीपैक अपनी जगह पे रुका हुआ है, रशिया के साथ ताल्लुकात उसी जगह पे रुके हुए हैं। यूएस के लिए हमारी एक वो सॉफ्ट कॉर्नर आपने पैदा करने की कोशिश की कि आईएमएफ की डील जल्द से जल्द हो जाए, वो अभी देख लें आपको क्या शराइत देंगे। तो ये आज की जो न्यूज़ है, मुझे इसने बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया है कि अगले 1 डेढ़ माह में जो कुछ होने जाएगा, वो पाकिस्तान की तारीख में मैं कहूँगा कि बड़े अ, अच्छे अल्फाज से याद नहीं किया जाएगा, क्योंकि इसके बाद पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन बहुत ज़्यादा होनी है और इसका मैं पहले से आपको ये एक पेशगोई करने जा रहा हूँ। इस साल इलेक्शन मुझे नज़र नहीं आ रहे, मेरी अपनी पेशगोई है। सूबाई सतह पे भी मुझे कोई इतना ख़ास नज़र नहीं आ रहा। प्रोलॉन्ग करेंगे किसी भी तरीके से। और आज सदर आरिफ अलवी साहब ने भी कह दिया कि जनाब 3 महीने की कोई डेट अनाउंस कराएँ वगैरह-वगैरह। मुझे नज़र नहीं आ रहा। कल की व्लॉग में मैं आप लोगों को बताऊँगा कि जनाब अ, कल की क्या सिचुएशन है जो पेशरफ्त होनी है और ख़ासकर केपीके में क्या हो रहा है, केपीके के हवाले से मैं आप लोगों को कल के अपने व्लॉग में बताऊँगा। आप लोग इसके बारे में आप क्या समझते हैं? मुझे अपने कमेंट सेक्शन में लाज़िम बताइएगा। थैंक यू।